तलखुशरी के साथ मंगलम यूट्यूब चैनल पर जावेद शाह हाजिर है खिदमत नाज़रीन। मैं ज़रा मवाज़ना करूँगा पीपल्स पार्टी की सियासत का और मौजूदा पार्टियों की सियासत का और पीपल्स पार्टी का काम के हवाले से भी और आवाम की फलाह बहबूद के हवाले से भी और सियासत के हवाले से मुख्तसर इख्तिसार के साथ ये बताना चाहूँगा कि पीपल्स पार्टी की जो हुकूमतें आती रहीं उन पर भी इल्ज़ाम करप्शन के लगते रहे और किसी हद तक करप्शन में कहीं कहीं मुलविस भी नज़र आए उनके लोग, मगर पीपल्स पार्टी ने अवाम के साथ अपना नाता नहीं तोड़ा। पीपल्स पार्टी को जो अवाम वोट देती है उसकी वो किसी हद तक उसके मसाइल हल करने में कामयाब रही। इसकी अहम वजह यह है कि पीपल्स पार्टी का वोटर अंदरूनी सिंध में रहता है और वो नाख्वांदा भी है, तो वो थोड़े काम को भी ज़्यादा काम समझता है और पीपल्स पार्टी ने उसके काम को जो उन्होंने कार्ड बनाए बेनज़ीर सपोर्ट कार्ड, उससे काफ़ी मदद मिल रही है कोर्ट में लोग उसमें, हालांकि उसमें भी कुछ करप्शन में इन्वॉल्व हैं लोग, मगर बहरहाल ये एक स्कीम जो बेनज़ीर ने निकाली थी तो ये बड़ी कामयाबी से हमकिनार है। इसको दूसरे एहसास प्रोग्राम के नाम से नवाज शरीफ ये पीटीआई वालों ने इमरान खान ने भी अपनाया था, तो ये एक अच्छा कदम था और उसका नाम उन्होंने चेंज कर दिया था। तो बेनज़ीर के नाम से बेनज़ीर सपोर्ट प्रोग्राम पर भी बड़ा अमल दरामद हो रखते हैं, गाँव में बड़ी यानी कि जो गरीब आवाम है उनको मदद मिल रही है, उनको पैसा मिल जाता है। मगर गाँवों में इस तरह जो छोटे छोटे रोड थे उनकी अभी हाल ही में सैलाब के बाद जो तामीरात शुरू हुई है, ये बड़ा अहम काम है। और तमाम जो छोटी छोटी पुलियाएँ बनी थी नेशनल हाईवे पे, इंडस हाईवे पे, तो उनकी तामीर की हाल ही दिनों में पीपल्स पार्टी ने, और मुराद अली शाह खुद दौरे पे गए, इंडस हाईवे पे आप जाके देखें, रोड को अच्छा बना दिया है। तो इस तरीके से सैलाब का जो पानी जो उतर रहा है या उतारा गया है उसको, उसमें बड़ी अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा कर रहे हैं। ये इसलिए कि अब पीपल्स पार्टी को भी अपना दीवार एक मुंह देने वाली पार्टी पीटीआई यानी कि वो एक पाकिस्तान में उभर रही है और उभर चुकी है, तो वो लाजमी कहीं सिंध में आके उनको नाकआउट ना करे, इसलिए उन्होंने अपनी कारकर्दगी बेहतर की। पीपल्स पार्टी को मैं ये कहूँगा उन्होंने बड़ा अच्छा मुजाहरा किया। कराची शहर और हैदराबाद में जहाँ एमक्यूएम को वोट मिलते थे उसमें भी कारकर्दगी उन्होंने दिखाई। हालांकि पीटीआई को वोट दिया है कराची के अवाम ने, पीपल्स पार्टी को मैं एक बार फिर कहूँ कि कराची के अवाम ने कभी वोट नहीं दिया। हमेशा ये आप तासुब कहें या लिसानियत फैलाई या जो भी हुआ मसला, उसके अलावा से पीपल्स पार्टी को अभी तक वोट नहीं दिया। नून लीग तक को भी पीपल्स पार्टी कराची के अवाम जिता चुके हैं, मगर कराची के अवाम की फलाह बहबूद के लिए पीपल्स पार्टी ने माजी में भी काम किया और हालिया दिनों में भी। माजी में नेशन शिपिंग कारपोरेशन बड़े बड़े भुट्टो साहब के द्वारा स्टील मिल तामीर की, लाजमी करप्शन का शिकार हो गई, बाद में अंजुमन यूनियन बनी, उन्होंने तबाह कर दिया। पीपल्स पार्टी की यानी कि यूनियन भी आई, पासलो भी आई, जमात की भी आई, प्रोग्रेसिव भी आई और बड़ी यूनियन आई, तो स्टील मिल तो इस जबू हाली पे तमाम लोगों की वजह से पहुंची। वो एक दूसरे पे इल्ज़ाम लगाते हैं कि उसने तबाह कर लिया, खाया सब नहीं है। बहरहाल इसी तरीके से करप्शन भी होती रही है। मगर मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि पीपल्स पार्टी ने शहर कराची में वोट ना लेने के बावजूद भी चंद सीटें तो उन्होंने ली हैं यहाँ से। पीपल्स पार्टी जो उनकी रवायती सीटें वो मिलती हैं, मगर अब जो शहर में काम शुरू किया है, ये फ्लाई ओवर बनाए हैं, हाल ही में गुलिस्तान जोर में फ्लाई ओवर बनाया, रोडों की तामीर हो रही है, रोड तामीर हो रहे हैं, तो इस तरह की नई बसें चलाई हैं, खुशनुमा बसें, मगर बहरहाल खंडर रोड हैं उन पर ही चला डाली, तो ये गलती की उन्होंने, ये रोड पहले बनता है। मगर मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है हालिया पीटीआई के एहतजाज में उन बसों को भी नजर आतिश किया जो आवाम के पैसे से लाई गई हैं। मैं समझता हूँ ये बड़ा जुल्म किया कराची के आवाम के साथ पीटीआई के कारकुनान ने या शरपसंदों ने। तो ये कराची में जो खिदमत कर रही है, इनको अपने मुजाहरों में ऐलान करना चाहिए कि भाई पब्लिक जो सहूलतें हैं, पब्लिक की जो सहूलत के लिए चीज़ें आई हैं रोड पे, इनको ना तबाह बर्बाद किया जाए। तो ये हर सियासी पार्टी को ऐलान करना चाहिए अपने एहतजाज से पहले। पीपल्स पार्टी काम का अज़म लेके आई है और बल्दियात में अब जीती है, कराची में उसको वोट मिले, तो इससे ये जाहिर हुआ कि कराची अवाम भी उसको वोट देना चाह रही है और पीपल्स पार्टी का मेयर कराची में लाना चाहती है और पीपल्स पार्टी का ही मेयर कराची में काम करेगा, ये मैं आपको बता दूं। इसके अलावा कोई गैर फितरी अत्ताद होता है तो वो काम नहीं हो। पीपल्स पार्टी का या एमक्यूएम अगर जीतती है, उनका आपस में अत्ताद होता, तो ये बा एहसानी खूबी काम करते और शहर के उम्मीदों पे पूरा उतरते।
شہریوں کی۔ اس وقت ایم کیو ایم پاکستان اپنی تنظیمی مراحل میں ہے، تو ان قریب وہ الیکشن میں حصہ لے گی۔ تو انہوں نے مطالبہ کیا تھا کہ اس کو کالعدم قرار دیا جائے، مگر اس لیے نہیں دیا جا سکتا کہ لاکھوں روپیہ لگایا، کسی کے پاس پیسہ نہیں ہے حکومت کے پاس۔ تو میرا خیال ہے انہوں نے یہ غلطی کی، اب وہ ٹرین کا انتظار کریں بلدیات کی۔ بہرحال اپنے کو مضبوط کریں، ایم کیو ایم پاکستان اور شہر میں واپس اپنی ساکھ بحال کریں، اور پیپلز پارٹی کو شہر میں آئندہ کام کرنا چاہیے، ایسا کام کرنا چاہیے کہ عوام، کراچی کے عوام اس کو جو ووٹ نہیں دیتی، جو بلدیات میں اس کو ووٹ ملے ہیں، اس سے کہیں زیادہ ایم این اے اور ایم پی اے کی سیٹوں پہ اس کو شہر سے ملے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں پیپلز پارٹی کی ترقی کی ضمانت ہوگی، اور پیپلز پارٹی کے لیے آئندہ شہری علاقوں میں بھی ایک امید کی فضا پیدا ہو جائے گی، اور ایک اس کی کامیابی کی، اس کی ترقی جو ہے وہ ضمانت ہوگی۔ اسی طریقے سے پیپلز پارٹی نے اپنے کینڈیڈیٹ کا اعلان بھی کر دیا ہے، وہ مرتضیٰ وہاب ہیں ان کے میئر کا، جہاں ڈاکٹر عاصم کا نام آ رہا تھا، مختلف آ رہے تھے، تو میرا خیال ہے اس پہ انہوں نے حتمی اعلان کر دیا ہے۔ اخبارات اور سوشل میڈیا کی زینت ان کا نام، یہ ایڈمنسٹریٹر بھی رہ چکے ہیں، تو کچھ ان کو اس معاملات کا تجربہ بھی ہے۔ اسی طریقے سے میں پیپلز پارٹی کی قیادت سے پھر کہوں گا کہ وہ جس طرح کے کام کر رہی ہے، شہر کراچی میں بڑھ چڑھ کے کام کرے۔ ملیر کے علاقوں میں روڈ بن رہا ہے، اس کی کارپیٹنگ شروع ہو گئی ہے۔ اسی طریقے سے ضلع وسطی میں ڈاکٹر عاصم کام کرا رہے ہیں، مسرور حسن پیپلز پارٹی کے پرانے کارکنان کے رہنما ہیں پرانے، تو وہ انہوں نے اچھا برا وقت اس شہر میں دیکھا ہے، اور اچھا برا وقت جنہوں نے شہر میں گولیاں سینوں پہ کھائی ہیں، ان کارکنان کو آگے لایا جائے، اور پیسے کے بلبوتے پہ جو شہر میں کارکنان آئے ہیں، اگر وہ مخلص نہیں ہیں پارٹی سے، تو ان کو پارٹی سے سائڈ کیا جائے، پارٹی میں رکھا جائے، مگر کسی اعلیٰ منصب پہ ان کو فائز نہ کیا جائے۔ پیپلز پارٹی کو بھی دیکھنا چاہیے کہ شہر کراچی سے مخلص کون ہے، اور جو ووٹ لے سکتا ہے اپنے علاقے میں، اس کو یعنی کہ ٹکٹ دینا چاہیے آئندہ آنے والے وقت میں۔ یہ بھی دیکھنا چاہیے، پیپلز پارٹی کو بھی اپنے تنظیمی مسائل پہ توجہ دینی پڑے گی۔ پیپلز پارٹی میں بھی کچھ کالی بھیڑیں گھس گئی ہیں شہر میں، تو یہ شہری حلقوں میں بالخصوص، تو ان کو دینا چاہیے کہ ان کے نتائج دیکھنے چاہیے، اس علاقے میں انہوں نے کتنے ووٹر پیدا کیے، وہ خود کتنے ووٹ لینے میں کامیاب ہوئے۔ بڑے بڑے نامی گرامی لوگ ہیں پیپلز پارٹی میں، اور جو فعال ہیں ان کے، اور جو اپنا اثر رسوخ رکھتے ہیں علاقوں میں، ان کو ٹکٹ بھی دینا چاہیے، ان کو اعلیٰ منصب پہ بھی فائز کرے پیپلز پارٹی۔ میری تو پیپلز پارٹی کی قیادت سے اپیل ہوگی کہ آئندہ بلدیاتی الیکشن میں اگر ان کا میئر بن جاتا ہے، تو اس طرح سے شہر میں کام کریں کہ آئندہ کامیابی ان کے قدم چومے۔ پیپلز پارٹی کی اسی میں ہی بھلائی ہے، اسی میں ہی بقا ہے، اور شہری علاقوں کے دل جیت لے وہ، اس طرح کے کام کرے، تو انشاءاللہ کراچی کے عوام، اردو اسپیکنگ عوام جو اس وقت پریشان حال ہے، اپنے پارٹیوں کو کس کو ووٹ دیں کس کو ووٹ نہ دیں، تو ان کو ایک جماعت نظر آ جائے جو سندھ سے ہی تعلق رکھتی ہے، اس کو وہ ووٹ دینے کا ایک ان کو بہانہ بھی مل جائے کہ اس نے کام کیا ہے تو ہم ووٹ دے رہے ہیں۔ تو اس طریقے سے پیپلز پارٹی کی مزید کامیابی مستقبل میں ملیں گی، اسی میں ہی پیپلز پارٹی کی بقا اور پیپلز پارٹی کی ترقی کی ضمانت ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔